अमीरुल मोमिनीन खलीफा वक्त हजरत फारूक आजम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के दौर खिलाफत में एक यहूदी आलिम पादरी आया और आकर कहने लगा कि मैंने अमीरुल मोमिनीन से मुलाकात करनी है, मिलना है, मुझे इजाजत दो। अब सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने उसे इजाजत दे दी। उस वक्त उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के पास हजरत मौला अली कर्रमल्लाहु वजहुल करीम भी मौजूद थे। जब उसे इजाजत दी गई कमरे अदालत में, वो जब दाखिल हुआ, उसने अर्ज किया कि ऐ अमीरुल मोमिनीन, मैं चंद सवालात करने के लिए आपके पास आया हूं, मुझे इजाजत दीजिए और आपने उनका जवाब देना है। तो सैयदना फारूक आजम रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने फरमाया, तुम सवाल करो। उसने सवाल किया कि मेरा पहला सवाल यह है कि आपका कुरान कहता है कि जन्नत की लंबाई और चौड़ाई इतनी है, जमीनों आसमान के बराबर है। अगर जन्नत की लंबाई और चौड़ाई इतनी है तो फिर दोज़ख कहां वाक़ होगी। मेरा दूसरा सवाल यह है, वो कौन सी ऐसी चीज है जो मेवा हाय जन्नत की मिसल है। मेरा तीसरा सवाल यह है कि जमीन पर सबसे पहला खून किसका गिरा है। चौथा और आखिरी सवाल मेरा यह है कि आसमानों का कुफल क्या है, आसमानों का ताला क्या है। तो हजरत फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने जब सवालात सुने तो मौला अली कर्रमल्लाहु वजहुल करीम से फरमाया, अली, इसके चारों सवालों का आप जवाब दे दीजिए, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आना मदीनतुल इल्म व अलीयुन बाबुहा, मैं इल्म का शहर हूं और अली उसका दरवाजा है। तो अली के पास इतना इल्म है। जब मौला अली कर्रमल्लाहु वजहुल करीम ने फारूक आजम की ये बात सुनी तो फरमाया, ऐ यहूदी, ऐ पादरी, अपने इन चारों सवालों के जवाब सुन, अगर तेरा दिल चाहे तो इनको नोट भी कर ले। फरमाया, तूने कुरान की उस आयत पर एतराज किया है कि जन्नत आसमान के बराबर है, जमीन के बराबर है, तो सुन, मुझे ये जवाब दे कि जब रात आती है तो सूरज कहां चला जाता है, जब सूरज आता है तो रात कहां चली जाती है। ये सुनकर वो बड़ा हैरान हुआ और लाजवाब हो गया। दूसरा सवाल तेरा ये है कि वो कौन सी चीज है जो मेवा हाय जन्नत की मिसल है। तो मौला अली ने फरमाया, ऐ यहूदी, ऐ पादरी, सुन, वो क्या चीज है। फरमाया, वो कुरान करीम है, अल्लाह की जो किताब है, वो कुरान मजीद है, जिससे पूरी इंसानियत भी इस्तिफादा हासिल करे तो फिर भी उसमें कुछ कमी वाक़े नहीं होगी। जी, तीसरा सवाल तेरा यह है कि आसमानों का कुफल क्या है, ताला क्या है, किससे वो ताला खुलेगा। तो मौला अली कर्रमल्लाहु वजहुल करीम ने इरशाद फरमाया, सुन यहूदी, वो कुफल क्या है। वो कुफल जो है
وہ اللہ تبارک و تعالی کے ساتھ کسی کو شریک بنانا یعنی شرک ہے، جو کفل ہے آسمانوں کا، تالا ہے آسمانوں کا، اور وہ کھلے گا کس سے؟ تو یہ بھی سن لے جی، یہ بھی سن لے۔ فرمایا اس کو کھولنے والی جو چابی ہے وہ ہے کلمہ شہادت۔ جب تو کلمہ شہادت پڑھ لے گا، جب تو مسلمان ہو جائے گا، تو پھر وہ تالا تو کھول لے گا، بلکہ خود بخود تیرے لیے کھل جائے گا۔ یہ ہو گئے تیرے 3 سوال۔ چوتھا سوال تیرا یہ ہے کہ جو خون زمین پر سب سے پہلے گرا ہے وہ کس کا ہے؟ تو سن، تیرے حساب سے چمگادڑ کا خون ہے جو سب سے پہلے گرا ہے، جبکہ یہ غلط ہے۔ اس نے کہا پھر کون سا خون ہے؟ آپ نے فرمایا تو پھر سن، وہ خون جو زمین پر سب سے پہلے گرا وہ ہمارے انسانوں کی جو ماں ہے، تمام انسانیت کی ماں جو ہے، جسے ہم حضرت حوا سلام اللہ علیہا کہتے ہیں، ابو البشر آدم علیہ السلام کی رفیقہ حیات، آدم علیہ السلام کی زوجہ مطہرہ، آدم علیہ السلام کی بیوی اماں حوا سلام اللہ علیہا، یہ ان کا خون ہے جو حضرت حابیل کی پیدائش کے وقت جو زمین بوس کیا گیا تھا وہ خون تھا۔ اس نے کہا جی میں مطمئن ہو گیا کہ آپ نے چاروں سوالوں کے جواب صحیح دے دیے ہیں مجھے، اب ایک سوال مولا علی میرا اور باقی ہے۔ آپ نے فرمایا خوشی سے پوچھ، تو علی کے سامنے کھڑا ہے، یہ کوئی عام آدمی نہیں ہے، یہ وہ آدمی ہے جس کے متعلق پیارے آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا انا دار الحکمت وعلی بابہا، انا مدینۃ العلم وعلی بابہا۔ تو علی کے سامنے کھڑا ہے، تیرا جو جی چاہے تو پوچھ، ہر سوال کا علی تجھے جواب دے گا۔ تو وہ کہنے لگا کہ میرا آخری سوال ہے، یہ بتا دیں۔ آپ نے فرمایا بول۔ اس نے کہا علی سوال یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کہاں موجود ہے، کہاں واقع ہے؟ تو مسکرا کے میرے علی پاک نے فرمایا یہی سوال میں نے رسول اللہ علیہ السلام سے کیا تھا، اور پھر منظر میں نے اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھا تھا۔ رسول اللہ علیہ السلام کے پاس میں بیٹھا تھا، میں نے سوال کیا، اللہ کے محبوب علیہ السلام نے ابھی جواب دیا ہی نہیں تھا کہ ایک فرشتہ آسمانوں سے نیچے اترتا ہے، آ کے سلام عرض کرتا ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے اس سے پوچھا بھئی کہاں سے آئے ہو؟ اس نے کہا حضور 7ویں آسمان کا مکین ہوں، 7ویں آسمان پہ رہتا ہوں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس سے آیا ہوں۔ ابھی بات مکمل ہوئی، دوسرا فرشتہ آیا، اس سے میرے آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا کہاں سے آئے ہو؟ اس نے عرض کی حضور زمین کی 7ویں تہ سے آیا ہوں، اللہ کے پاس سے آیا ہوں۔ اب ایک اور فرشتہ آتا ہے جو مشرق سے آتا ہے، مشرق سے فرشتہ آتا ہے۔ سرکار دو عالم علیہ السلام نے اس سے پوچھا بھائی کہاں سے آئے ہو؟ اس نے کہا حضور والا میں مشرق کا باسی ہوں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے آیا ہوں، اللہ کے پاس سے آیا ہوں۔ مغرب سے ایک فرشتہ آتا ہے، حضور فرماتے ہیں کہاں سے آئے ہو؟ وہ کہتا ہے یا رسول اللہ میں مغرب کا رہنے والا ہوں، اللہ کے پاس سے آیا ہوں۔ تو یہودی سن،
उधर भी अल्लाह है, इधर भी अल्लाह है, उधर भी अल्लाह है, इधर भी अल्लाह है, ऊपर भी अल्लाह है, नीचे भी अल्लाह है। फ़इन्नमा तुवल्लू फसम्मा वजहुल्लाह अल्लाहु नूरुस समावाति वल अर्द। तजल्ला तेरी ज़ात का सो बसो है, तजल्ला तेरी ज़ात का सो बसो है, जिधर देखता हूँ उधर तो है, जिधर देखता हूँ उधर तो है, तजल्ला तेरी ज़ात का सो बसो है, जिधर देखता हूँ उधर तो है। तो ये है मौला अली का इल्म जो मेरे अल्लाह ने अता किया है। अल्लाह ताला हमें अली पाक से मोहब्बत और प्यार करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन।